बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहम तरीन इंटेलिजेंस इतलात आ रही हैं कि इंडिया फॉल्स फ्लैग यानी जाली हमलों और धमाके करवाने की तैयारी कर रहा है, जिसके बाद पाकिस्तानी अफवाज को बॉर्डर पर हाई अलर्ट कर दिया गया है। वो भी ऐसे वक्त के जब सिखों का एहतजाज मोदी के गले पड़ चुका है। सिखों ने पूरे भारत को बंद करने और हड़तालों का ऐलान कर दिया है। अंदरूनी मखदूश सूरत हाल से तवज्जो हटाने के लिए इंडिया की फौज हमलों का एक और स्क्रिप्ट तैयार कर रही है, जबकि दूसरी तरफ इंडियन आर्मी चीफ के यूएई के दौरे पर पहुंचने के साथ ही चीन और पाकिस्तान की एयरफोर्स जंगी मशक़ें करने जा रही हैं। चीन की एयरफोर्स के मुतादिद अहलकार और चीनी जंगी जहाज पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। इसी असना में कश्मीर के मुतादिद इलाकों में झड़पों की इतलात मिल रही हैं, जबकि चीनी मीडिया के मुताबिक लद्दाख में माइनस टेम्परेचर की वजह से भारतीय फौजियों की हलाकतों की इतलात आ रही हैं। सवाल ये पैदा होता है कि इंडियन आर्मी चीफ के गल्फ कंट्रीज के दौरे के बाद चीन और पाकिस्तान जंगी मशक़ें आखिर क्यों करने जा रहे हैं? इन मशकों से आखिर किसको पैगाम दिया जा रहा है? भारत जाली हमलों से कबल गल्फ कंट्री से कौन सी डील करवाना चाहता है? नेटो की जानिब से तुर्की पर प्रेशर डाले जाने के बाद पाकिस्तान नेवी के जहाज तुर्की क्यों पहुंच रहे हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बरवक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान के लिए खोदे गए गड्ढे में भारत अब खुद गिरता जा रहा है। लाखों सिख किसानों ने दिल्ली को चारों तरफ से घेर लिया है। सिखों से होने वाले मुज़ाकरात के 3 राउंड्स नाकाम हो चुके हैं। पूरे भारत में गैर यकीनी की कैफियत तारी है। नरेंद्र मोदी इतना परेशान है कि उसने दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल को हाउस अरेस्ट करवा दिया है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि अरविंद केजरीवाल को मोदी के कहने पर गिरफ्तार किया गया है। इसका कसूर यह था कि इसने दिल्ली के बॉर्डर पर जाकर सिख किसानों से मुलाकातें की थीं। मोदी का सब पर से एतबार खत्म हो चुका है। साउथ ब्लॉक में बड़ी हलचल है। 15 अपोजिशन पार्टियों ने सिख किसानों की हड़तालों को सपोर्ट करने का ऐलान कर दिया है। दिल्ली इस वक्त 12 दिनों से बंद है। तमाम चेक पॉइंट्स पर सिखों ने कब्जा कर लिया है, जबकि इसे सिखों का इनकिलाब भी कहा जा रहा है। लाखों किसानों की फैमिलीज इस वक्त ओपन जगह पर सो रहे हैं और खाना भी वहीं पक रहा है। इस सूरत हाल में इंडिया में बैनुल अक़वामी सरमायाकारी को शदीद धचका पहुंचा है। सिखों के इस एहतजाज में मुसलमानों की बड़ी तादाद भी शिरकत कर रही है, जो NRC और CA के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरों में शिरकत करती रही हैं। सिखों और मुसलमानों के इस एहतजाज के आगे मोदी बेबस हो चुका है। इसी असना में इंडिया की जानिब से प्लान बनाया जा रहा है कि किसी तरह कश्मीर में एक और पुलवामा तर्ज का जाली हमलों का ड्रामा रचाया जाए, ताकि जंगी माहौल पैदा करके हिंदू इंतहा पसंदों को खड़ा किया जाए और मोदी का तख्ता उलटने से किसी तरह बचाया जाए। सिखों के इस एहतजाज के फौरन बाद इंडियन मीडिया ने पुलवामा और बारामूला में मुजाहिदीन और भारतीय फौज में झड़पों की जाली खबरें चलाना शुरू कर दी हैं, जबकि 2 दिन पहले इंडिया ने इल्जाम लगाया था कि तुर्की शाम से मुजाहिदीन को कश्मीर में इंटर करवाना चाहता है। यही वो इंडिया था जिसने भारतीय मुसलमानों की जानिब से NRC के खिलाफ धरना दिए जाने पर कश्मीर में दाइश की मौजूदगी का झूठा प्रोपेगेंडा किया और उस वक्त भी जाली हमलों की मंसूबाबंदी की ताकि मामले का रुख मोड़ा जा सके। अब की बार सिखों ने दिल्ली पर धावा बोल दिया है। इंडिया इस बार भी जाली हमलों की मंसूबाबंदी कर रहा है। इस साजिश से पहले इंडियन आर्मी चीफ यूएई और सऊदीया के दौरे पर उनसे यकीन दहानियां हासिल करके उन्हें कश्मीर और पाकिस्तान के मामले से दूर रहने की डील करना चाहता है और इसको स्ट्रेटेजिक डील का नाम दिया जा रहा है, जबकि पाकिस्तान और अरब ममालिक के दरमियान जो तलखियां हैं, इंडिया इसको फिल करना चाहता है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान ने 2015 में यमन जंग में शिरकत करने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद यूएई का वजीर बराए खारजा अनवर गरगाश ने धमकी दी थी कि पाकिस्तान को इसकी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, जिस पर सफारती महाज पर सख्त तलखियां पैदा हुईं और अरब ममालिक को मनाने के लिए जनरल राहील शरीफ की खिदमात पेश की गईं, लेकिन ये तलखियां इनके दिलों में मौजूद रहीं। इसके बाद इंडिया ने यूएई, सऊदीया समेत कई ममालिक से राब्ते शुरू किए और कई मामलात अंडर द टेबल तय किए गए। इंडिया का ख्याल था कि मिडल ईस्ट से पाकिस्तान की सपोर्ट किसी तरह बंद की जाए तो मसला कश्मीर को दबाया जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान, चीन, तुर्की और मलेशिया ने तब तक अपना अलग से अनऑफिशियल ब्लॉक बना लिया था। और फिर मार्च 2018 में ये खबर आती है कि इंडिया और यूएई मुश्तरका नेवल एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। फिर अक्टूबर 2019 में ये भी खबर आती है कि सऊदीया और इंडिया मार्च 2020 में मुश्तरका बहरी मशक़ें करने जा रहे हैं। यानी ये साफ क्लियर हो चुका था कि बहुत कुछ मामलात अंडर द टेबल तय पा चुके हैं।
اس کے بعد ٹرمپ نے جب ڈیل آف دی سینچری پلان کا اعلان کیا تو اس وقت انڈیا نے فیصلہ کیا کہ انڈیا اور گلف کنٹریز کے درمیان بھی اسی قسم کی ڈیل ہونی چاہیے۔ اس وقت تک سعودی کمپنی ارامکو اور انڈین کمپنی ریلائنس کے درمیان $75 بلین کی سرمایہ کاری کا معاہدہ طے پا چکا تھا، جس نے پاکستان اور مڈل ایسٹ کے درمیان مزید فاصلے پیدا کر دیے تھے، جبکہ یو اے ای نے پاکستان کی شدید مخالفت کے باوجود بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کو OIC کے اجلاس میں اس وقت دعوت دی جب پلوامہ واقعے کے بعد بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگی ماحول پیدا ہو چکا تھا، جس کے بعد پاکستان، ترکی اور ملیشیا نے الگ سے بلاک بنانے کی بات کی، جس سے عرب ممالک کو دھچکا پہنچا۔ مڈل ایسٹ کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے اسرائیلی حکام نے یہ بھی آفر کر ڈالی کہ وہ سعودیہ کو حوثی باغیوں کے میزائل حملوں سے بچانے کے لیے آئرن ڈوم نامی ڈیفنس سسٹم دے سکتا ہے، بشرطے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے۔ لیکن جس طرح اسرائیل سے تعلقات پر مسلم دنیا میں شدید رد عمل آ رہا ہے اور فرانس کے گستاخانہ خاکوں پر طیب اردوغان کی کال پر جس طرح فرانس کا بائیکاٹ کیا گیا، ان سب نے سعودیہ کے ان خدشات کو تقویت بخشی کہ کسی بھی وقت OIC کی قیادت ترکی اور پاکستان کے ہاتھ آ سکتی ہے، اور امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے سعودیہ کا کڑا احتساب کرنے کے اعلان نے کنگ سلمان کو بالآخر مجبور کیا کہ وہ آگے آ کر سعودیہ کی قیادت سنبھالے اور ملک کو تنہائی سے نکالیں، جس کے بعد OIC میں مسئلہ کشمیر اٹھایا گیا، اور پھر سعودیہ کے سابق انٹیلیجنس چیف ترکی الفیصل نے اسرائیل کے خلاف حال ہی میں سخت ترین بیان دیا ہے، جس نے اسرائیل اور انڈیا کے کان کھڑے کر دیے ہیں، اور انڈیا کو یہ محسوس ہو چکا تھا کہ ڈیل آف دی سینچری کی ناکامی کے اثرات انڈیا کو بالآخر بھگتنا پڑ سکتے ہیں۔ اسی لیے ہنگامی بنیادوں پر سعودیہ اور UAE کو منانے کے لیے انڈین آرمی چیف کو بھیجا گیا، جو فوری طور پر عرب ممالک کو برہموس میزائل کی رشوت دے کر ان سے نان ایگریشن ایگریمنٹ پر دستخط کروانا چاہتا ہے، جو کہ بھارت کے لیے ڈیل آف دی سینچری سے کم نہیں ہے۔ واضح ہے کہ 27 فروری 2019 کو پاکستان کی جانب سے انڈیا کے 2 جہاز گرائے جانے کے بعد انڈیا نے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ اس جنگ میں عرب ممالک پاکستان کو سپورٹ کر سکتے ہیں، اسی لیے فوری طور پر یہ طے پایا کہ عرب ممالک کے ساتھ نان ایگریشن ایگریمنٹ کیا جائے۔ اس معاہدے کے تحت عرب ممالک انڈیا کے خلاف کسی جنگ میں حصہ نہیں لیں گے۔ یہ معاہدہ پاکستان کو مڈل ایسٹ سے ملنے والی سپورٹ کو روکنے کے لیے تھا، جس پر آفیشلی دستخط نہیں ہوئے۔ انڈیا کی یہ کوشش ہے کہ وہ کسی طرح سعودیہ اور UAE کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کروا لے، جس کے بعد فالس فلیگ آپریشن کی تیاری کی جائے، کیونکہ انڈیا میں اس وقت اندرونی محاذ کھل چکا ہے، سکھوں نے دلی کا گھیراؤ کر لیا ہے۔ انڈیا کا خیال ہے کہ دلی بند کروانے کے پیچھے پاکستان کا ہاتھ ہو سکتا ہے، اسی لیے انڈین میڈیا نے کشمیر میں مجاہدین کے داخل ہونے اور ان کے خلاف آپریشن کی جھوٹی خبریں چلانا شروع کر دی ہیں، تاکہ سکھوں کے احتجاج کا رخ موڑنے اور ہندو انتہا پسندوں کو کھڑا کرنے کے لیے دوبارہ کشمیر میں جعلی حملے کروائے جائیں۔ انڈیا کا خیال ہے کہ اس بار امریکہ بھی اس کا ساتھ دے گا اور پاکستان کی حساس لوکیشنز کی معلومات امریکہ سے اسے مل پائیں گی۔ اسی لیے حال ہی میں چین کے وزیر خارجہ نے پاکستان کا دورہ کر کے ڈیفنس پیکٹ کیا تھا، جس کے تحت چین پاکستان کو بھارت کے حوالے سے انٹیلیجنس معلومات شیئر کرے گا۔ اس کے ساتھ چین کی ایئر فورس پاکستان کے ساتھ جنگی مشقیں کرنے پہنچ رہی ہیں۔ چین کے کئی جنگی جہاز اور ارلی وارننگ سسٹم پاکستان پہنچ رہے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان نیوی کا تبوک نامی بحری جنگی جہاز ترکی کی بندرگاہ پر جنگی مشقوں میں حصہ لینے پہنچا ہے، جسے یورپ میں پاک ترک الائنس کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ حال ہی میں امریکہ اور ترکی کے درمیان شدید تلخیاں پیدا ہوئیں، جس کے بعد نیٹو ممالک ترکی کے خلاف مزید پریشر بڑھا رہے ہیں اور ترکی کو نیٹو سے نکالے جانے کے معاملے پر بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ اسی لیے پاکستان نے ترکی کے ساتھ کھڑا ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والے دنوں میں حالات اب تیزی سے بدلنے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔